बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन करम, आज 12 रबीउल अव्वल का दिन है। आज के दिन के हवाले से यह है कि मैं अपनी कोशिश करूँगा कि इस प्रोग्राम में आप लोगों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बताऊँ और कोशिश करूँगा कि अपनी गुफ्तगू में ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करूँगा कि छोटे बच्चे भी और समझ सकें। हमारी यही कोशिश होती है कि हम जो देखते हैं दूसरे लोगों को, जो सेलिब्रिटीज़ होते हैं, जो क्रिकेटर्स होते हैं, हमारी ये कोशिश होती है कि हम उनकी लाइफस्टाइल को देखने की कोशिश करें कि उनका उठना बैठना कैसा है, उनका रहना सहना कैसा है। एक वो हस्ती हैं, एक वो शख्सियत है जिनको हम फॉलो करने की कोशिश करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हस्ती हैं जिनका खुदा भी महबूब है, जिन पर हमारी जानें निछावर हैं, हमारे वालिदैन की जिन पर कुर्बान है। इस दिन मेरे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से नमाज को सुरूर मिल गया, सजदे को तकद्दुस मिल गया, जबीं को सजदा मिल गया, वलियों को इमाम मिल गया, बेकरारों को करार मिल गया, आशिकों को महबूब मिल गया, बेसब्रों को सब्र मिल गया, आसियों को इकराम मिल गया, मुत्तकियों को इनाम मिल गया। बल्कि अगर यूँ कहूँ तो गलत ना होगा, नबियों को इमाम मिल गया। उम्मत को शरीयत मिल गई, इंसानों को रहमत का साया मिल गया, सखियों को सखावत मिल गई, वलियों को विलायत मिल गई, शहीदों को शहादत मिल गई, काजियों को अदालत मिल गई, मज़लूमों को हमायत मिल गई और आखिर में ग़ुलामों को हुकूमत मिल गई। वो दानाए सुबल ख़त्मुल रसुल मौलाए कुल, जिसने गुबारे राह को बख्शा, फ़रोग़े वादिये सीना, निगाहे इश्क़ व मस्ती में, वही अव्वल वही आखिर, वही कुरान वही फ़ुरक़ान, वही यासीन वही तहा। सबसे पहले अपने आप को शामिल करूंगा, क्योंकि किसी पे दूसरे पे क्या उंगली उठानी। सबसे पहले मैं अपने आप को भी शामिल करूंगा कि हमें सबसे पहले ना अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुनियादी बातें पता होनी चाहिए, क्योंकि इस सेगमेंट में मैं कोशिश करूंगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत से लेके उनके विसाल तक का कवर किया जाए। और जिस तरह मैंने शुरू में बताया, मैं इसमें कोशिश करूंगा कि मैं इसमें ज़्यादा बड़े वर्ड ना बोलूं, क्योंकि छोटे बच्चों के लिए भी ये प्रोग्राम है और ताकि वो इससे ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिफ़ादा हासिल करें। मुझे सवाब का सवाब है, सुनने वालों को सवाब का सवाब है। अच्छा, अरब का ये कानून होता था कि जब बच्चा पैदा होता था तो उसको दाई के हवाले कर दिया जाता था। हलीमा सादिया, बीवी हलीमा सादिया, जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा होते हैं तो उनको उनके हवाले कर दिया जाता है। 2 साल तक वो बीबी हलीमा सादिया के पास रहते हैं। फिर वो 2 साल के बाद अपनी वालदा हज़रत बीबी आमना सलामुल्लाह अलैहा के पास आ जाते हैं और 4 साल तक उनके पास रहते हैं, क्योंकि चौथे साल उनका इंतकाल हो जाता है। इंतकाल से यह है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा होते हैं उसके 6 माह पहले उनके वालिद का भी इंतकाल हो जाता है और 6 साल के बाद उनकी वालदा का इंतकाल हो जाता है। वालदा के इंतकाल के बाद आप हज़रत मुतलिब के पास चले जाते हैं और वहाँ पर आप 2 साल गुजारते हैं और फिर आप वापस आ जाते हैं। फिर आपकी परवरिश की ज़िम्मेदारी जो है हज़रत अबू तालिब ले लेते हैं। आपकी परवरिश की ज़िम्मेदारी हज़रत अबू तालिब ले लेते हैं। 25 साल के होते हैं। इसी दौरान, क्योंकि मैंने बिल्कुल एक चीज़ अगर बताने बैठूँगा तो काफ़ी टाइम लग जाएगा, इसी दौरानिया में 25 साल के जब आप होते हैं तो आपका अक़द हो जाता है बीबी खदीजा सलामुल्लाह अलैहा से। आपका अक़द 25 साल की उम्र में होता है। तो अक्सर ये सवाल जब कोई कंपटीशन होता है उसमें भी पूछे जाते हैं, तो ये जो बच्चे देख रहे हैं उनके लिए भी है कि अक़द जो है रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अक़द 25 साल में होता है बीबी खदीजा सलामुल्लाह अलैहा से। अभी इस्लाम की दावत नहीं दी आपने, अभी ऐलान नबूवत नहीं किया, अभी आपने 40 साल के होते हैं तो आप पर वही नाजिल होती है। उसके 3 साल के बाद आप खुफिया तबलीग फरमाते हैं। उसके 3 साल के बाद आप खुफिया तबलीग फरमाते हैं। 43 ईयर्स में आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा के पहाड़ पर जाते हैं और अब ऐलान इस्लाम की दावत देते हैं। ये 43 ये वही वाला वाक़या, यहाँ पर वही वाक़या होता है जो उन्होंने कुरैश को कहा होता है कि अगर मैं आपको कह दूं कि इस पहाड़ के पीछे एक लश्कर है जो आप लोगों को तबाह कर देगा, जो है ये यहाँ इसी दौरानिए में वो वाला वाक़या हुआ होता है। अच्छा, अब ये होता है कि आप दावत इस्लाम जब खुलेआम दे रहे होते हैं
تو ظاہری بات ہے مشکلین مکہ کہاں آپ کے جان کے دشمن بن جاتے ہیں. تو اور آپ کی پوری فیملی کے ساتھ کو بائک آؤٹ کر دیا جاتا ہے, آپ کی پوری فیملی کا بائک آؤٹ کر دیا جاتا ہے. یہ جب آپ 43 ایئرس کے ہوتے ہیں, جب آپ نے دعوت عام دے دیتے ہیں سب کو. اعلان نبوت کے 10ویں سال, ایک ہی سال کے اندر آپ کی چچا حضرت ابو طالب اور آپ کی زوجہ بی بی خدیجہ سلام اللہ علیہ کا انتقال ہو جاتا ہے. اس سال کو عام الحزن کا نام دیا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, غم کا سال, کیونکہ اس سال میں آپ کو 2 غم مطلب بہت بڑی ہستیاں اس دنیا فانی سے رخصت ہوئی, تو اس وجہ سے آپ نے اس سال کو غم کا سال. اس کے بعد معراج کا واقعہ ہوتا ہے. اچھا, معراج کے واقعے سے جو ہے اگلے سال آپ جو ہے ابھی مدینہ جاتے ہیں اور پھر جو ہے آپ کو دعوت دی جاتی ہے مہاجرین انصار آپ کو دعوت دیتے ہیں مدینہ آنے کی کہ آپ مدینہ تشریف لائیں. بالآخر آپ جو ہے مدینہ تشریف لے جاتے ہیں جب آپ کی عمر 53 سال ہوتی ہے. اعلان نبوت کا 13واں سال, جب آپ کی عمر 53 سال ہوتی ہے تو آپ مدینہ تشریف لے جاتے ہیں. جب آپ مدینہ تشریف لے کے جاتے ہیں تو آپ ریاست مدینہ قائم کرتے ہیں, جس کی حکمران بھی آپ ہی ہوتے ہیں. یہ پہلا سال ہے, اس کے اعلان نبوت کا پہلا سال ہے جس میں آپ حکومت قائم کرتے ہیں. اعلان نبوت کے دوسرے سال 17 رمضان اور مبارک کو جو ہے غزوہ بدر ہوتی ہے. غزوہ بدر میں آپ لوگ جانتے ہیں 313 کا لشکر ہوتا ہے مسلمانوں کی طرف سے اور وہ لڑتے ہیں. یہ دوسری ہجری کی بات ہے. تیسری ہجری میں غزوہ احد ہوتی ہے. 5ویں ہجری میں خندق کا واقعہ ہوتا ہے, خندق کھودی جاتی ہیں بڑی بڑی. 6ٹھی ہجری میں آپ عمرے کے لیے جاتے ہیں لیکن راستے میں صلح حدیبیہ ہو جاتا ہے تو آپ واپس آ جاتے ہیں. پھر اگلے سال آپ معاہدے کے تحت جو ہے وہ عمرہ کرنے جاتے ہیں. اچھا, اب عمرے کے تحت 8ویں ہجری میں کیا ہوتا ہے کہ وہ جو صلح حدیبیہ ہوتا ہے وہ توڑ دیا جاتا ہے. بیسیکلی وہ دوسرے لوگ توڑتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں توڑتے. وہ صلح حدیبیہ جو ہوتا ہے وہ توڑ دیا جاتا ہے, اور جب وہ توڑ دیا جاتا ہے تو پھر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کی عزت کے لیے, کعبہ کی کو بچانے کے لیے, کعبہ کی آزادی کے لیے آپ 10,000 کا لشکر لے کے جاتے ہیں بیسیکلی, اور وہ آپ کسی جنگ کے بغیر وہ آپ فتح کر لیتے ہیں. 9ویں ہجری میں, یہ 8 ہجری کا واقعہ تھا. 9ویں ہجری میں کیا ہوتا ہے, 9ویں ہجری میں تبوک کا واقعہ ہوتا ہے. بہت سے مسلمان آپ کی بیعت کرتے ہیں اور اسلام قبول کرتے ہیں, اور یہ ہے کہ اس سال کو عام الوفود کا نام دیا جاتا ہے, اور وہ اسی وجہ سے کہ آپ لوگوں نے اس سال کافی لوگوں نے اسلام قبول کیا تھا. اگلے سال 9ویں ہجری کو, اسی 9ویں ہجری سال کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مطلب حج تو واجب ہو جاتا ہے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سال حج نہیں کرتے, آپ اگلے سال حج کرتے ہیں. اور اس آخری حج پہ یہ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری حج ہوتا ہے, خطبہ حجۃ الوداع نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کرتے ہیں, اور اس میں وہ اور کافی زیادہ مسلمانوں کی لوگ کھڑے ہوتے ہیں, اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس میں یہی فرماتے ہیں کہ جس طرح آج کل اگر ہم دیکھا جائے تو کوئی کالا ہو تو ہم اس کو کہتے ہیں یہ کالا ہے, یہ, جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ اپنے آخری خطبے میں فرماتے ہیں کسی کالے کو کسی گورے پر, کسی گورے کو کسی کالے پہ کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے. اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو آج کل ہمارے قرآن پاک ہے وہ ہم لوگ اس کے اوپر غلاف چڑھایا ہوتا ہے, اسی وجہ سے چڑھایا ہوتا ہے کہ شاید ہم لوگوں نے بس پڑھنا ہی نہیں ہے, تو انہوں نے اس کی بھی ہدایت دیتے ہیں کہ اس کو پڑھیں, قرآن کو پڑھیں. آپ نے آخری خطبے میں جو ہے بہت اپنا تاریخی خطبہ کیا, اور اس میں آپ نے انسانوں کو لیے یہی کہا کہ جتنا ہو سکے وہ دین کی طرف آئیں, اور دنیاوی زندگی میں جو ہے وہ کوشش کریں کہ زیادہ نمازیں پڑھیں, اور ان کی طرف ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدایت دی, جو کہ آج ہم جن چیزوں سے دور ہوتے جا رہے ہیں. وقت کیونکہ بہت تیزی کے ساتھ جا رہا ہے, اور میں یہی کہوں گا آخر میں کہ اگر میری اس دوران تقریر, اور کیونکہ میں سیرت نبی پہ بات کر رہا تھا, سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ بات کر رہا تھا, اگر کوئی میرے سے لفظ کی غلطی یا کوتاہی ہو گئی تو میں ابھی سے معافی مانگتا ہوں, آپ لوگوں سے معافی مانگتا ہوں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے معافی مانگتا ہوں, اللہ سے معافی مانگتا ہوں, کیونکہ جب انسان روانی میں بول رہا ہوتا ہے تو اس سے سلپ آف ٹنگ ہو جاتا ہے. تو یہ ہے کہ میں پہلے اس چیز کی معافی مانگ لیتا ہوں. اللہ تعالی ہم سب کو, آپ سب کو سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ نے کے بعد.